जवाब शकवा। यकीनन अल्लामा मोहम्मद इकबाल की ये नज़्म जवाब शकवा उर्दू अदब का शाहकार है, जो उनके कलाम उ शकवा के जवाब में खुदा की तरफ से तसव्वुराती अंदाज में पेश की गई है। इस नज़्म में इकबाल ने निहायत बलीग अंदाज में अलिफामत मुस्लिमा की कोताहियों, बेअमली और गफलत को उजागर किया है। आइए नज़्म के हर बंद की तशरीह करते हैं। जवाब शको। एक दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। कुदसी अल-असल है, रिफत पे नजर रखती है। खाक से उठती है, गर्दों पे गुजर रखती है। इश्क था फितना गिर वो सरकश ओ चालाक मरा, आसमां चीर गया नाल फरियाद मरा। तशरीह ये बंद इंसान, खास तौर पर मुसलमान, के जज्बा इश्क, सच्चाई और फरियाद की तासीर को बयान करता है। अगर बात दिल से निकले तो वो असर रखती है, को बज़ाहिर कमज़ोर हो लेकिन आसमान तक पहुंचने की ताकत रखती है। इकबाल अपने इश्कों को इसी दिल से निकली हुई फरियाद करार देते हैं जो अर्श को चीर गई। दोग पीर गर्दों ने कहा सुन के, कहीं है कोई, बोले सैयारे सन अर्श बर है कोई। चांद कहता था नहीं अहल ज़मीं है कोई, कहकशा कहती थी पोशीदा यही है कोई। कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तो रिजवां समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। तशरीह यहाँ बताया जा रहा है कि इंसान की आवाज़ इतनी बुलंद और हैरान कुन थी कि आसमान, सैयारे, चांद और कहकशाएं हैरत में मुब्तला हो गईं कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। फरिश्ता रिजवान ने गुमान किया कि ये वही इंसान है जिसे जन्नत से निकाला गया था, यानी इदम की औलाद थी। फरिश्तों को भी हैरत के ये आवाज़ है क्या, अर्श वालों पे भी खिलता नहीं ये राज है क्या। तसन अर्श भी इंसान की तगोताज है क्या, आगे खाक की चुटकी को भी परवाज है क्या। गाफिल आदाब से सकुन जमी कैसे है, शोख व गुस्ताख ये पस्ती के मकी कैसे हैं। तशरीह यहाँ फरिश्ते हैरत में हैं कि एक खाकी मखलूक, इंसान, की आवाज़ अर्श तक कैसे पहुंची। क्या अब खाक में भी परवाज है, और ज़मीन के ये बाशिंदे इतने गुस्ताख क्यों हो गए हैं कि खालिक से शिकायत करने लगे। इस कदर शोख के अल्लाह से भी बरहम है, था जो मसजून मलाइक ये वही आदम है। आलम कैफ है दीनाए रमूज़न कम है, हाँ मगर इसके असरार से नामुहर्रम है। नाज है ताकत गुफ्तार पे इंसानों को, बात करने का सलीका नहीं नादानों को। तशरीह ये बंद खुदा के हैरान कुन अंदाज को जाहिर करता है कि वही इंसान जो फरिश्तों के सजदे का मुस्तहिक था, आज इतना गुस्ताख हो गया कि खालिक से शको करने लगा। इसे अपने इल्म पर नाज है मगर आजिज़ी से नावाकिफ है। इंसान को बात करने का सलीका नहीं रहा। आई आवाज गम अंगेज है अफसाना तेरा, अश्क बेताब से लबरेज है पैमाना तेरा। आसमां गिर हुआ नार मस्ताना तेरा, किस कदर शौख ज़ुबां है दिल दीवाना तेरा। शक्र शिकवे को किया हसन अदा से तो ने, हम सुखन कर दिया बंदों को खुदा से तो ने। तशरीह यहाँ खुदा खुद मुखातिब होता है और फरमाता है कि तुम्हारी कहानी गमनाक जरूर है मगर अंदाज बहुत शोख है। तुमने शिकवे में भी हसन बयान दिखाया, तुमने तो बंदों को खुदा से हम कलाम करने का हुनर सिखा दिया। हम तो माइल बा करम हैं कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे रहरो मंजिल ही नहीं। तरबियत आम तो है जौहन काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गनल ही नहीं। कोई काबिल हो तो हम शान कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नई देते हैं। तशरीह यहाँ खुदा फरमाता है कि हम तो मेहरबानी पर आमादा हैं लेकिन मांगने वाला कोई नहीं। हम रास्ता दिखाने को तैयार हैं लेकिन कोई चलने वाला नहीं। आज इंसान में वो मिट्टी ही नहीं बची जिससे आदम बना था। अगर कोई काबिल हो हम सब कुछ अता कर देते हैं, दुनिया भी बदल देते हैं। हाथ बेजोर हैं, इल्हाद से दिल खूगर है, उम्मती बाईस रसवाई पैगंबर है। बुत शिकन उठ गए बाकी जो रहे बुत गिर है, था बुराहम पिदर और पिसर आजर है। बादा आशाम नए बादा नया खम भी नए, हरमन कबा नया बुत भी नए तुम भी नए। तशरीह ये बंद उम्मत की ज़बूं हाली बयान करता है।
آج کے مسلمان بے عمل اور کمزور ہو گئے ہیں۔ وہی امت جو پیغمبر کی عزت کا باعث تھی اب رسوائی کا سبب بن گئی ہے۔ پہلے بات شکن توڑنے والے پیدا ہوتے تھے، اب بات بنانے والے رہ گئے۔ حالات اور زمانہ بدل چکا، حتیٰ کہ مسجدیں اور عقیدے بھی بدلے اور تم خود بھی نئے ہو گئے۔ وہ بھی دن تھے کہ یہی مارانائی تھا، نازش موسم گل لال صحرائی تھا۔ جو مسلمان تھا اللہ کا سودائی تھا، کبھی محبوب تمہارا یہی ہرجائی تھا۔ اسی یکجائی سے اب عہد غلامی کر لو، ملن احمد مرسل کو مقامی کر لو۔ تشریح آخر میں اقبال پرانی عظمت رفتہ کی یاد دلاتے ہیں کہ وہ دن بھی تھے جب مسلمان فخر و جمال کا مرکز تھے، اللہ کے عشق میں مبتلا تھے اور دنیا میں مقبول تھے۔ اب ضرورت ہے کہ مسلمان اتحاد اختیار کریں اور امت کو ایک مرکز پر اکٹھا کریں۔ کس قدر تم پہ گراں صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیار ہے، ہاں نیند تمہیں پیاری ہے، تب عزت پہ قید رمزہ بھاری ہے، تمہیں کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے۔ قوم مذہب سے ہے، مذہب جو نہیں تم بھی نہیں، جذن باہم جو نہیں، محفل انجم بھی نہیں۔ تشریح تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو مگر صبح کی نماز کے لیے بیدار ہونا تم پر گراں گزرتا ہے۔ تمہیں خدا سے نہیں نیند سے محبت ہے۔ رمضان میں روزے اور عبادات تمہیں قید محسوس ہوتی ہیں اور تم اسی کو وفاداری سمجھ بیٹھے ہو۔ اقبال یاد دلاتے ہیں کہ تمہاری قوم مذہب سے ہے، اگر دین نہ رہا تو تمہاری کوئی پہچان بھی نہیں رہے گی۔ اگر تم میں آپس میں محبت اور اتحاد نہیں رہا تو تمہاری اجتماعیت بھی ٹوٹ چکی ہے۔ جن کو آتا نہیں دنیا میں کوئی فن تم ہو، نہیں جس قوم کو پروائے نشے من تم ہو، بنجلا ہے جس میں ہوں آسودہ وہ خرمن تم ہو، بیچ کھاتے ہیں جو اسلاف کے مدفن تم ہو، خونک کو نام جو قبروں کی تجارت کر کے، کیا نہ بیچو گے جو مل جائیں صنم پتھر کے۔ تشریح اقبال تمہیں آئینہ دکھاتے ہیں کہ تم نہ علم رکھتے ہو، نہ ہنر، نہ تمہیں اپنے گھر بار وطن ثقافت کی پرواہ ہے۔ تمہاری فصلیں تباہ ہیں، تم بے حس ہو۔ تم اپنے ہی بزرگوں کی قبریں بیچ کر دولت کماتے ہو، قبروں کو تجارت بنا دیا ہے۔ اگر بت بھی تمہیں بیچنے کو ملے تو شاید وہ بھی بیچ ڈالو۔ تمہاری غیرت اور صفا دہر سے باطل کو مٹایا کس نے، نو انسان کو غلامی سے چھڑایا کس نے، میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے، میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے، تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردہ ہو۔ 11 تشریح کفر ظلم اور باطل کو مٹانے والے تمہارے ہی آبا و اجداد تھے۔ انہوں نے غلامی ختم کی، خانہ کعبہ کو عزت دی، قرآن کو سینے سے لگایا۔ لیکن تم تو عمل سے دور سستی اور خوابوں میں مگن ہو۔ تم بس کل کی امید پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہو۔ کیا گیا بہن مسلمہ ہے فقط وادھور، شکو بیجا بھی کرے کوئی تو لازم ہے شعور، عدل ہے فاتن ایست کا ازل سے دستور، مسلم آئے ہوا کافر تو ملے حور و قصور، تم میں حوروں کا کوئی چاہنے والا ہی نہیں، جلو طور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں۔ تشریح اب مسلمان بس جنت کی خواہش کرتے ہیں مگر اس کے لیے قربانی اور شعور نہیں رکھتے۔ اللہ کا نظام عدل پر مبنی ہے، اگر کوئی مسلمان ہو کر کفار جیسے اعمال کرے تو وہ جنت کا حقدار نہیں۔ اب نہ تم میں جنت کی حوروں کا سچا طلبگار ہے، نہ وہ موسیٰ علیہ السلام جیسا جذبہ ہے جو اللہ کے جلوے کو دیکھ سکے۔ منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک ہی سب کا نبی، دین بھی، ایمان بھی ایک، حرمن پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں۔ تشریح سب مسلمانوں کا دین، نبی، خدا، قرآن اور قبلہ ایک ہے، فائدہ نقصان سب کا مشترکہ ہے۔ اگر تم واقعی مسلمان ہوتے تو تم بھی ایک ہوتے، لیکن تم فرقوں، قوموں اور ذاتوں میں بٹے ہوئے ہو۔ کیا اسی طریقے سے قومیں ترقی کرتی ہیں؟ کون ہے طارق آئین رسول مختار؟ مصلحت وقت کی ہے کس کے عمل کا معیار، کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شان اغیار۔
हो गई किसकी निगाह तर्ज़ सलफ से बेजार, क़ल्ब में सोज नहीं, रूह में एहसास नहीं, कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं। तशरी। इकबाल सवाल करते हैं कि किसने रसूल के दीन को छोड़ा, किसने वक्ती मसलहत को अमल का मेयार बना लिया, किसने अग़यार गैरों के तौर तरीक़े अपना लिए। तुमने अपने असलाफ का रास्ता छोड़ दिया, तुम्हारे दिल में जज्बा और रूह में एहसास बाकी नहीं रहा। नबी का पैगाम तुम्हारे लिए बेमानी हो चुका है। जाके होते हैं मसाजिद में सफ आरा तो गरीब, ज़हमन रोज़ा जो करते हैं गवारा तो गरीब, नाम लेता है अगर कोई हमारा तो गरीब, पर्दा रखता है अगर कोई तुम्हारा तो गरीब, उमरा नश दौलत में हैं गाफिल हमसे, जिंदा है मिल्लत बैजा गुरबा के दम से। तशरी। आज भी दीन पर अमल करने वाले गरीब तबके के लोग हैं। नमाज पढ़ना, रोज़ा रखना, दीन की इज्जत करना, ये सब वही करते हैं जिनके पास दुनियावी माल कम है। दौलतमंद लोग दीन से गाफिल हैं। हकीकत में मिल्लत इस्लामिया आज भी जिंदा है तो उन्हीं गरीबों की बदौलत। वाइस कौम की वो पुख्ता ख्याली ना रही, बर्क तबई ना रही, शोला मकाली ना रही, रह गई रस्म अजान रूह हलाली ना रही, फलसफा रह गया तलकीन गजाली ना रही, मस्जिद मरसिया खान हैं इनके नमाजी ना रहे, यानी वो साहिब औसाफ हिजाजी ना रहे। तशरी। आज के उलमा और वाइजों में वो पुख्तगी, वो जोश, वो अक्ल, वो हिकमत बाकी नहीं रही। सिर्फ रस्म रिवाज बाकी रह गए हैं। अजान तो है मगर इसमें रूह नहीं। गजाली जैसे मुफक्रीन की तालीमात सिर्फ किताबों तक महदूद हो चुकी है। मस्जिदें गोया मरसिया पढ़ रही हैं कि अब वो नमाजी, वो आशिक नबी, वो बामल मुसलमान बाकी नहीं रहे। शोर है हो गए दुनिया से मुस्लिमान नाबूद, हम ये कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद, वज़ा मैं तुम हो नसार तो तमद्दुन में हनूद, ये मुस्लिमा हैं जिन्हें देखकर शर्माई यहूद, यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ मुसलमान भी हो। तशरी। दुनिया ये शोर मचाती है कि मुसलमान खत्म हो गए, मगर इकबाल कहते हैं क्या वाकई कभी सच्चे मुसलमान थे भी? तुम्हारी वज़ाकत, लिबास, चाल ढाल ईसाइयों जैसी, तमद्दुन हिंदुओं जैसा और अखलाक ऐसे कि यहूदी भी शर्मा जाए। तुम सैयद हो, अफगान हो, मिर्जा हो, मगर क्या तुम वाकई मुसलमान भी हो? दम तकरीर थी मुस्लिम की सदाकत बेबाक, अदल इसका था कवी, लोस मुराद से पाक, शजर फितरत मुस्लिम था, हया से नम नाक था, शुजात में वो एक हस्ती फौक अलिदराक, खुद गुदाजी नम कैफियत साहब ऐशबूद, खाली अज खेश शुदन सूरत मैन ऐशबूद। तशरी। मुसलमान सच बोलने वाला, बेबाक और मुनसिफ मिजाज होता था। इसकी फितरत में हया रची बसी थी और शुजात इसका इम्तियाज। इकबाल फारसी में कहते हैं कि खुद को फना करना उसकी सहबा, शराब हक की कैफियत थी, खुदी से खाली होना इसकी मैनोशी की सूरत थी। यानी मुसलमान अपने नफस को मार कर अल्लाह के रंग में रंगा जाता था। हर मुस्लिमा रिग्न बातिल के लिए निश्तर था, इसके हस्ती में अमल जौहर था, जो भरोसा था उसे कुव्वत बाजू पर था। है तुम्हें मौत का डर, इसको खुदा का डर था। बाप का इल्म ना बेटे को अगर अजबर हो, फिर पिसर काबिल मिरास पिदर क्यों कर हो। तशरी। मुसलमान बातिल के खिलाफ खंजर की मानिंद था। इसकी जिंदगी अमल की आईनादार थी, ना कि सिर्फ बातों की। वो सिर्फ अल्लाह पर भरोसा रखता था, मौत से नहीं डरता था। और आज के मुसलमान बाप के इल्म से नावाकिफ बेटे की तरह, जो इस विरासत का अहल नहीं। 20 पे हर कोई मस्तमी ज़ौक़ तन आसानी है, तुम मुस्लिमा हो, ये अंदाज मुसलमानी है। हैदरी फ़क्र है ना दौलत उस्मानी है, तुमको असलाफ से क्या निस्बत रूहानी है। वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुस्लिमा होकर, और तुम खर हुए तारिक करा होकर। तशरी। आज का मुसलमान आराम तलबी में मस्त है और इसे दैन इस्लाम का कोई हकीकी शऊर नहीं। ना फ़िक्र अली जैसा ज़ुहद है, ना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु जैसी फयाजी। तुम्हें अपने असलाफ से कोई रूहानी ताल्लुक ही नहीं। वो इज़्ज़त याफ्ता थे कुरान के साथ, तुम जलील हो कुरान से दूर होकर।
तुम हो आपस में गजबनाक, वो आपस में रहीम। तुम खताकार वो खिताब, वो खता पोश वो करीम। चाहते सब हैं कि हों औज सुरैया पे मुकीम। पहले वैसा कोई पैदा तो करे कल्ब सलीम। तख्त फगौर भी उनका था, शरीर के भी। यूं ही बातें हैं कि तुम में वो हमियत है भी। तशरी। आज तुम्हारे दिलों में एक दूसरे के लिए नफरत है, जबकि तुम्हारे असलाफ आपस में रहम दिल थे। तुम खताकार हो और दूसरों की गलतियों पर तान करते हो, वो नर्म खू और मुआफ करने वाले थे। तुम बुलंदी चाहते हो मगर कल्ब सलीम, पाक दिल पैदा नहीं करते। तुम सिर्फ बातें करते हो कि तुम्हारे अंदर भी वही गैरत है। हकीकत तो कुछ और है। खुदकशी शेवा तुम्हारा, वो गयूर वो खुददार। तुम उखुवत से गुरेजा, वो उखुवत पे निसार। तुम हो गुफ्तार सरापा, वो सरापा किरदार। तुम तरसते हो कुल्ली को, वो गुल सिताबा कनार। अब तलक याद है कौमों को हकायत इनकी, नक्श है सफ़ा हस्ती पे सदाकत उनकी। तशरी। तुम्हारी जिंदगी मायूसी, खुदकुशी और बेगैरती का नमूना है, जबकि तुम्हारे असलाफ खुददार और गैरतमंद थे। वो उखुवत, भाईचारे पर जान निछावर करते थे, तुम इसे भूल चुके हो। तुम्हारी जिंदगी सिर्फ ज़बानी बातें हैं, वो अमल के पैकर थे। वो पूरे बाग पर नजर रखते थे, तुम सिर्फ एक कुल्ली को तरसते हो। आज भी दुनिया उनके कारनामे याद रखती है, उनकी सच्चाई तारीख का हिस्सा बन चुकी है। मसल अंजुम उफुक कौम पे रोशन भी हुए, बुत हिंदी की मोहब्बत में बरहमन भी हुए। शौक परवाज में महजूर नशेमन भी हुए, बेअमल थे ही जवां, दीन से बदजन भी हुए। उनको तहजीब ने हर बंद से आजाद किया, ला के कबे से सनम खाने में आबाद किया। तशरी। बाज मुसलमान अफराद, मसलन जदीद तालीम याफ्ता नौजवान, बज़ाहिर रोशन हुए, लेकिन हकीकत में हिंदुओं की तहजीब में रंग गए। उन्होंने अपनी जुड़ें खो दें और दीन से बेजार हो गए। वो आज़ादी की आव में हर कैद से निकल गए, हता के कबे को छोड़कर बुतखानों में जा बसे। कैस जहमत किश तन्हाई सहरा ना रहे, शहर की खाए हुआ बादिया पैमाना ना रहे। वो तो दीवाना है, बस्ती में रहे आ ना रहे। ये जरूरी है हिजाब रुख लेला ना रहे। गल्ला जौर ना हो, शक्वा बेदाद ना हो। इश्क आजाद है, क्यों हसन भी आजाद ना हो। तशरी। अब कैस लिक आशिक जैसा इश्क नहीं रहा, वो जो बियाबानों की खाक छानता था अब शहर की हुआ खाता है। अब इश्क भी मसलहत का शिकार है और मोहब्बत से पर्दा उठाने की कोशिश हो रही है। अगर इश्क को आज़ादी है तो हसन को भी बेपर्दा होना चाहिए। ये बंद मौजूदा तहजीब की फिक्री अनारकी पर तंज है। 25 अहद नौ बर्क है, आतिश जन हर खिरमन है। ऐमन इससे कोई सहरा ना कोई गुलशन है। इस नई आग का अकवाम कहीं ईंधन है। मिल्लत खत्म रसुल शोलाबा पैराहन है। आज भी हो जो बुराहम का ईमा पैदा, आग कर सकती है अंदाज गुलसिता पैदा। तशरी। इकबाल खबरदार करते हैं कि मौजूदा दौर की जदीद तहजीब आग की मानिंद है, ये हर खेत को जला डालती है। कोई बाग कोई सहरा इससे महफूज नहीं। कौमें इस आग की ईंधन बुनती जा रही हैं और उम्मत मुस्लिमा का दामन भी इससे शोला जन हो चुका है। लेकिन अगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसा ईमान आ जाए तो यही आग बाग में बदल सकती है। देख कर रंग चमन हो ना परेशा माली, कौकब गुंचा से शाखें हैं चमकने वाली। खस ओ खाशाक से होता है गुलसिता खाली, गिल बर अंदाज है खून शोहदा की लाली। रंग गर्दों का जरा देख तो नाबी है, ये निकलते हुए सूरज की उफुक ताबी है। तशरी। ए माली रहबर उम्मत, बाग का रंग देखकर परेशान ना हो। गम ना खा, अभी शाखों में कलियां चमकने को है। ये जो खुश्क शाखें हैं उनसे बाग साफ हो रहा है, और ये जो शोहदा का खून है ये फूलों को रंग देने वाला है। आसमान का रंग भी उन्नाबी सुर्ख माइल है, जो कि उभरते हुए सूरज का इशारा है, यानी इस्लाम का सूरज फिर तुलू हो सकता है। उम्मतें गुलशन हस्ती में समरचीदा भी है, और महरूम समर भी हैं, खिजा दीदा भी है। नख्ल इस्लाम नमूना है बुर्दमंदी का, फल है ये सैकड़ों सदियों की चमनबंदी का। नख्ल इस्लाम नमूना है बुर्दमंदी का,
پھل ہے یہ سینکڑوں صدیوں کی چمن بندی کا۔ تشریح: دنیا کی مختلف قومیں کائنات کے گلشن میں مختلف حالتوں میں ہیں۔ کچھ قومیں ترقی یافتہ ہیں، سمرچیدہ، کچھ محرومی کا شکار ہیں اور کچھ زوال، خزاں سے دوچار ہے۔ اسلام ایک ایسا درخت ہے جو صبر، عقل اور تہذیب کی علامت ہے۔ اس کی موجودہ عظمت اور روحانیت سینکڑوں سال کی جدوجہد، قربانی اور روحانی محنت کا پھل ہے۔ پاک ہے گرد وطن سے سرندیما تیرا، تو وہ یوسف ہے کہ ہر مصر ہے گناہ تیرا۔ قافلہ ہو نہ سکے گا کبھی ویرا تیرا، غیر یک بانگ درا کچھ نہیں ساما تیرا۔ نخل شما استی او در شولارش تو، عاقبت سوز بود سا انج تو۔ تشریح: مسلمان کا دامن وطن پرستی کی تنگ نظری سے پاک ہے۔ وہ یوسف کی طرح ہے کہ ہر جگہ اس کا وطن ہے۔ مسلمانوں کا قافلہ کبھی برباد نہیں ہو سکتا اگر سب ایک آواز، بام درا، اتحاد میں ہو جائے۔ مسلمان چراغ کی طرح ہے جو شعلے میں جڑ پکڑتا ہے۔ اس کے خیالات اتنے شدید ہیں کہ ان کا سایہ بھی جلانے والا ہے، یعنی وہ دنیا کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ تو نہ مٹ جائے گا ایران کے مٹ جانے سے، نش میں کو تعلق نہیں پیمانے سے، ہے ایا یورش تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کبے کو صنم خانے سے، کشتی حق کا زمانے میں سہارا تو ہے، اثر نورات ہے دھندلا سا تارا تو ہے۔ تشریح: اسلام کسی ایک قوم یا علاقے کے ساتھ وابستہ نہیں۔ جیسے شراب کا نشہ صرف پیمانے پر منحصر نہیں، ویسے ہی اسلام ایران کسی اور ملک کے مٹنے سے ختم نہیں ہوتا۔ تاتاریوں کے حملے کے بعد بھی وہی لوگ اسلام کے محافظ بنے جو پہلے بت پرست تھے۔ آج کا مسلمان حق کی کشتی کا سہارا ہے، اگرچہ کمزور ہے لیکن امید کی کرن ہے جو ہنگام بپا یورش بلغاری کا، غافلوں کے لیے پیغام ہے بیداری کا، تو سمجھتا ہے یہ ساما ہے دل آزاری کا، امتحا ہے تیرے اثار کا خود داری کا، کیوں ہراساں ہے صلی اللہ علیہ وسلم یل فرس ادا سے، نور حق بجھ نہ سکے گا نفس ادا سے۔ تشریح: بلغاری حملے بیداری کا پیغام لے کر آئے ہیں، نہ کہ صرف تباہی۔ یہ وقت تمہارے صبر، قربانی اور خودداری کا امتحان ہے۔ دشمن کے گھوڑوں کی ہنکار سے کیوں ڈرتے ہو؟ اللہ کا نور دشمنوں کے سانس سے بجھنے والا نہیں۔ چشم اقوام سے مخفی ہے حقیقت تیری، ہے ابھی محفل ہستی کو ضرورت تیری، زندہ رکھتی ہے زمانے کو حرارت تیری، کوکب قسمت امکا ہے خلافت تیری، وقت فرصت ہے کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ تشریح: دنیا کی قومیں ابھی تک تمہیں پہچان نہیں سکیں، مگر دنیا کو اب بھی تیری ضرورت ہے۔ تیری روحانی گرمی سے دنیا زندہ ہے۔ خلافت، قیادت تیرے حصے میں آئی ہے اور یہ کائنات کے لیے ایک ستار تقدیر ہے۔ ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے، توحید، اللہ کی وحدانیت کا پیغام مکمل پہنچانا باقی ہے۔ مسل بو قید ہے غنچے میں پریشاں ہو جا، رخت بردوش ہوائے چمنستا ہو جا، ہے تنک مایا تو ذرے سے بیاباں ہو جا، نغم موج سے ہنگام طوفاں ہو جا، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے۔ تشریح: تو خوشبو کی طرح غنچے میں مقید ہے، باہر نکل بکھر جا، چمن کی ہوا کے ساتھ ساتھ ہو جا، ہر طرف تیری خوشبو جائے، اگرچہ تو حقیر سا ذرہ ہے مگر بیابان بن جا، موجوں کی موسیقی سے طوفان اٹھا دے، عشق محمد سے ہر کمزور کو بلند کر اور دنیا کو نام محمد سے روشن کر دے۔ ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو، خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے۔ تشریح: اگر محمد کا نام نہ ہو تو نہ بلبل کا نغمہ ہو، نہ کلیوں کی مسکراہٹ۔ اگر وہ ساقی، راہ دکھانے والے نہ ہوں تو نہ شراب ہو، نہ پیالہ یعنی روحانیت نہ ہو، توحید، اللہ کی وحدانیت کی مجلس بھی نہ ہو اور نہ ہی مسلمان۔ آسمان کا خیمہ اسی نام محمد کے دم سے قائم ہے اور کائنات کی سانس اسی تپش سے چل رہی ہے۔ دشت میں دامن کوہسار میں میدان میں ہے، بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے، چین کے شہر مراکش کے بیاباں میں ہے، اور پوشیدہ مسلمہ کے ایمان میں ہے۔
چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے، رفت شان رفائنیا لکے ذکرے کا دیکھے۔ تشریح: محمد کا نام ہر جگہ موجود ہے، صحرا، پہاڑ، سمندر، طوفان، مشرق سے مغرب تک۔ یہ نام ہر مسلمان کے دل میں بسا ہوا ہے۔ دنیا کی قومیں ہمیشہ یہ عظمت اور رفت دیکھتی رہیں گی کہ اللہ نے فرمایا، اور ہم نے آپ کا ذکر بلند کیا، رفینیا لیویز نواروئے۔ مردم چشم زمین یعنی وہ کالی دنیا، وہ تمہارے شہدا پالنے والی دنیا، گرمی مہر کی پروردہ حلالی دنیا، عشق والے جسے کہتے ہیں بللی دنیا، تپش اندوز ہے اس نام سے پارے کی طرح، غوطہ زن نور میں ہے آنکھ کے تارے کی طرح۔ تشریح: یہ دنیا جو کبھی ظلمت میں تھی تمہارے شہدا کی قربانیوں سے بیدار ہوئی۔ وہ ہلال، چاند جسے تمہاری حرارت نے پروان چڑھایا، وہ ابللی دنیا کہلاتی ہے، عشق کی دنیا۔ یہ دنیا محمد کے نام سے پارے کی طرح گرم ہے اور نور میں آنکھ کے تارے کی طرح ڈوبی ہوئی ہے۔ عقل ہے تیری سپر، عشق ہے شمشیر تری، میرے درویش خلافت ہے جہاں گیر تری، ماسوا اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تری، تو مسلمہ ہو تو تقدیر ہے تدبیر تری، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہے، یہ جہاں چیز ہے کیا لو و قلم تیرے ہے۔ تشریح: مسلمان کی عقل اس کی ڈھال ہے اور عشق، رسول کا عشق، اس کی تلوار۔ اے میرے درویش صفت مسلمان، تیری خلافت پوری دنیا کی قیادت کی اہل ہے۔ اللہ کے سوا ہر طاقت کو تاو او اللہ اکبر کی آگ سے جلا دیتا ہے۔ اگر تاو سچا مسلمان ہے تو تدبیر، کوشش تیری تقدیر بن جاتی ہے۔ اگر تاو نے محمد سے سچی وفا کی تو ہم، اللہ تعالیٰ، تیرے ساتھ ہے۔ پھر یہ دنیا تو کچھ بھی نہیں، لو و قلم یعنی تقدیر کا اختیار بھی تیرے ہاتھ میں ہے۔ شاعر کا نام علامہ محمد اقبال، کتاب کا نام بانگ درا۔